अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। मैं आज आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लेके आई हूँ। मैं आज आपको बताऊंगी पिंटरेस्ट के बारे में कि पिंटरेस्ट क्या है और इसमें हमें क्या क्या जो ऑप्शंस हैं जिनको यूज़ करते हुए हम अगर हम कोई बिज़नेस कर रहे हैं तो उसको हम किस तरह से फ्लरिश कर सकते हैं। तो मैं डायरेक्ट साइट पर भी जा सकती थी, लेकिन मैंने सोचा कि जिस तरह से एक स्लाइड के थ्रू मैं आपको पहले उसके क्लैरिफिकेशन दे दूँ कि ताकि आपको जब आप साइट पर जाएं तो आपको उसको यूज़ करना मुश्किल ना हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला तुम्हारे माइंड में ये क्वेश्चन आता है कि व्हाट इज़ पिंटरेस्ट। जिन्होंने जो यंगस्टर्स हैं या जो टीन्स से अभी आए हैं, तो जैसे वो अपना सोशल मीडिया यूज़ करना शुरू करते हैं या इंटरनेट यूज़ करना शुरू करते हैं, तो कुछ इमेजेस उनको पिंटरेस्ट के टैग के साथ मिलते हैं, तो उनको समझ नहीं आती कि ये क्या है। तो मैं आज जस्ट उसी को क्लैरिफाई करने की कोशिश करूँगी। पिंटरेस्ट क्या है? ये एक सोशल साइट है where you can collect and share images of anything you find interesting. You can also usually discover new interests by browsing the collection of other Pinterest users. मतलब Pinterest ये भी एक सोशल साइट ही है। इसमें आप क्या कर सकते हैं कि इसमें आप डिफरेंट इमेजेस कलेक्ट भी कर सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं जो कि आपके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग होते हैं या जिस किस्म का आपका टेस्ट होता है या आपकी कोई हॉबी होती है, तो उससे रिलेटेड इमेजेस यहाँ पर जाकर इमेजेस या वीडियोस आप कलेक्ट कर सकते हैं। और अगर आपने खुद से कुछ अपनी कोई फोटोग्राफी करता है या उसका कोई भी फील्ड है, चाहे वो होम डेकोर की है, फूड की है, स्टाइलिंग की है, फैशन स्टाइलिंग की है, तो उससे रिलेटेड जो उसकी अपनी क्रिएशन है वो यहाँ पर जाकर अपलोड भी कर सकता है और इस तरह से एक बिज़नेस सर्कल में भी वो शामिल हो सकता है। तो इसमें क्या है कि इसमें आप विजुअली जो है अपने इंटरेस्ट जो है वो आप डेवलप करते हैं जस्ट ब्राउजिंग द कलेक्शन ऑफ अदर पिंटरेस्ट यूजर्स। तो पिंटरेस्ट पे जाकर हम उन कलेक्शंस को देखेंगे, उन डिफरेंट आइडियाज़ को देखेंगे। कभी कभी ऐसा होता है कि हमारा माइंड स्टक हो जाता है, हमें कुछ समझ नहीं आ रही होती कि हम अपनी हॉबी को लेके किस तरह से इसको और क्रिएटिव बनाएं। तो पिंटरेस्ट पे जाएं, जहाँ पर अपनी हॉबी या अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग वहाँ पर आप अपने इमेजेस सर्च करें, तो वीडियो सर्च करें, तो आपकी जो वो एक क्रिएटिविटी है वो और ज़्यादा जो है वो निखर जाएगी। तो चलिए चेक करते हैं। यहाँ पर कुछ मैंने इमेजेस भी लगाए हुए हैं उसी से रिलेटेड कि इस टाइप की जो चीज़ें हैं वो हमें वहाँ पे जाके मिलेंगी। तो चलिए चेक करते हैं कि पिंटरेस्ट में और क्या क्या है हमारे पास। एक क्वेश्चन आता है कि इज़ पिंटरेस्ट एन ऐप और नॉट। तो जी, पिंटरेस्ट इसको आप एज अ ऐप के तौर पर भी यूज़ कर सकते हैं, ना सिर्फ अपने मोबाइल डिवाइस पर बल्कि अपने डेस्कटॉप पर। और इसके अलावा यूज़ पिंटरेस्ट ऑन द डेस्कटॉप यूजिंग द साइट्स रिकमेंडेड ब्राउज़र क्रोम, यानी कि आप क्रोम पर जाकर उसकी साइट भी ओपन कर सकते हैं। अगर आप इसकी ऐप डाउनलोड नहीं करना चाह रहे, आपके पास मोबाइल नहीं है या आपके पास लेटेस्ट मोबाइल नहीं है, तो आपके पास डेस्कटॉप है, वहाँ पर जाके आप pinterest.com टाइप करें तो आपकी वो साइट भी जो है वो वहाँ पर ओपन हो जाएगी। तो उसकी साइट से भी आप अपने जो है जो भी कलेक्शंस हैं वो आप उसको देख सकते हैं। यू कैन गेट द पिंटरेस्ट मोबाइल ऐप फॉर iOS और एंड्रॉयड। तो एंड्रॉयड में और एंड्रॉयड या iOS में आप इसकी ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है कि ना सिर्फ आप इसको डेस्कटॉप पे यूज़ कर सकते हैं एज अ साइट, बल्कि आप इसकी ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि सबके पास या एंड्रॉयड मोबाइल्स नहीं होते या लेटेस्ट मोबाइल नहीं होते या सबके पास डेस्कटॉप नहीं होते। तो हर टाइप के यूज़र के लिए उन्होंने यहाँ पे फैसिलिटी रखी है। तो नेक्स्ट चेक करते हैं कि व्हाट एग्जैक्टली इज़ पिंटरेस्ट यूज़ फॉर। पिंटरेस्ट को हम एग्जैक्टली यूज़ क्यों करते हैं या उसको किस वजह से यूज़ करते हैं। तो विद बिलियंस ऑफ पिन्स ऑन पिंटरेस्ट यू विल ऑलवेज फाइंड आइडियाज़ टू स्पार्क इंस्पिरेशन। व्हेन यू डिस्कवर पिन्स यू लव, यू सेव देम टू बोर्ड टू कीप योर आइडियाज़ ऑर्गेनाइज्ड एंड ईजी टू फाइंड। यानी कि क्वेश्चन आता है ना कि पिंटरेस्ट में हमने करना क्या होता है, एक्चुअली उसमें क्या चीज़ें यूज़ होती हैं। तो उसमें बहुत सारी पिन्स होती हैं और इसके अलावा बोर्ड्स होते हैं। आपको मैं एक कॉमन सी एग्जांपल दूंगी कि जिस तरह से हम अपने डेस्कटॉप पर फोल्डर्स हम बनाते हैं और उस फोल्डर का स्पेसिफिक फोल्डर्स होते हैं और उनमें हम अपने उसी से रिलेटेड फाइल्स अपलोड करते हैं। तो पिंटरेस्ट में भी यही होता है कि हम बोर्ड्स बनाते हैं, बोर्ड्स जस्ट लाइक अ फोल्डर और पिन्स जस्ट लाइक अ फाइल्स। यानी कि आपने वहाँ पे डिफरेंट टाइप के बोर्ड्स क्रिएट करने होते हैं जो कि किसी भी कैटेगरी से रिलेटेड होते हैं, जैसे फूड है, ट्रैवलिंग है, हेयर स्टाइलिंग है, फैशन है। आप उसके सेपरेट आप बोर्ड्स बनाएंगे
اور پھر اس میں انہی سے ریلیٹڈ پنز یعنی کہ امیجز جو ہے وہ آپ اس میں اپلوڈ کریں گے. اور اس کے علاوہ آپ اپنی جو ہے پنز بھی کریٹ کر سکتے ہیں جو آپ کے آئیڈیاز ہیں یا جو آپ کی شوق ہے. اکثر لوگوں کا فوٹوگرافی ہوتا ہے, اسکیچنگ ہوتا ہے, فیشن ہوتا ہے, اور کچھ لوگوں کو کوکنگ کا بہت شوق ہوتا ہے, تو وہ وہاں جا کر اپنی پنز بھی کریٹ کر سکتی ہیں اور اس کو بزنس سرکل میں لانچ کر سکتی ہیں. تو اس طرح سے جو انٹرسٹڈ ہیں اپنے بزنس کو فلرش کرنے کے لیے, تو وہ پنٹرسٹ پہ جا کر اس فیسلٹی کو اویل کر سکتے ہیں اور اپنی جو کریٹیوٹی ہے دوسرے یوزرز تک پہنچا سکتے ہیں. تو چلیے اب ہم چیک کرتے ہیں کہ ایکچولی میں یہ پنز اینڈ بورڈز کیا ہوتے ہیں. واٹ آر پنز اینڈ بورڈز؟ پنز آر بک مارکس دیٹ پیپل چوز ٹو سیو کنٹینٹ دے لائک آن پنٹرسٹ. پنز کین بی امیجز, ویڈیوز اور پروڈکٹس. یعنی کہ جیسے کہ آپ پہلے بتا چکی ہوں کہ پنز ہیں یہ امیجز ہوتی ہیں, یہ ویڈیوز بھی ہو سکتی ہیں اور آپ کی پروڈکٹس بھی ہو سکتی ہیں. یعنی کہ اگر ہم بزنس پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں, آپ اپنی جو پروڈکٹ لانچ کرنا چاہ رہی ہیں تو آپ انٹرسٹ پہ جا کر اپنا بزنس اکاؤنٹ بنائیں گی, وہاں پہ جا کے اپنے وہ پروڈکٹس جو ہے اس کو ایز اے پن جو ہے وہ آپ کریٹ کریں گے اور اپنے پیج پر جا کر اپلوڈ کریں گے. تو اس طرح سے آپ اپنی کریٹیوٹی دوسرے یوزرز تک پہنچا سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ دوسرے یوزرز کے جو امیجز ہیں جو آپ کو اچھے لگ رہے ہیں, آپ ان کو سیو کر کے آپ ان کو سیو کر سکتے ہیں اور اس کا کلپ بورڈ کریٹ کر سکتے ہیں, کلیکشن آپ بنا سکتے ہیں. جیسے اکثر لڑکیوں کو بہت پرابلم ہوتی ہے کہ ان کے پاس فیشن سے ریلیٹڈ یا ڈریس ڈیزائننگ کی کلیکشن نہیں ہوتی, ان کو نہیں سمجھ آ رہا ہوتا کہ ہم اس ڈریس کو کیسے ڈیزائن کریں. تو پنٹرسٹ پہ جائیں, وہاں پہ جا کے ڈفرینٹ آئیڈیاز جو ہے وہ لیں اور اپنی جو وہ ایک مشکل ہے اس کو آسان بنائیں کہ ہم اپنا ڈریس جو ہے وہ ڈیزائن کیسے کریں. تو وہاں پر ملٹیپل ڈیزائنس ہوتے ہیں آپ کی چوائس کے اکارڈنگ, تو آپ وہاں پہ جا کے اس کو کلیکٹ کر سکتی ہیں اور اس کا ایک کلیکشن بھی اپنے پاس رکھ سکتی ہیں کہ ٹائم بائی ٹائم آپ ان کو نکالیں اور اپنے ڈریس ڈیزائن کریں یا اپنی فوڈ میں کریٹیوٹی لائیں, اپنے اسٹائلز میں کریٹیوٹی لائیں, ایوری تھنگ دیٹ یو وانٹ. اچھا, بورڈس کیا ہوتے ہیں؟ بورڈس کیا ہوتے ہیں کہ یہ ایک بورڈس آر ویئر یو سیو, کلیکٹ اینڈ آرگنائز یور پنس. You can create new board from your profile or when you create a new pin. بورڈس کیا ہوتے ہیں کہ یہ وہ پلیس ہوتی ہے جہاں پر جا کے آپ نے اپنی جو پنس ہیں جن کو کلیکٹ کیا ہوا ہے ان کو سیو کر سکتے ہیں یا اپنی پنس کو آرگنائز کر سکتے ہیں, یا جو آپ نے اپنی پنس کو کریٹ کیا ہوا ہے ان کے لیے آپ اپنی ایک فولڈر بنا سکتے ہیں جن کو پنٹرسٹ میں ہم بورڈس کہتے ہیں. نیکسٹ کیا ہے کہ یوز بورڈ ٹو آرگنائز یور بزنس پنس سو دیٹ پیپل کین ایزیلی براؤز یور پروفائل اور ایکسپلور یور آئیڈیاز. بورڈ کو ہم یوز کرتے ہیں اپنے جو بزنس پنز ہیں. ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ اگر ہم اپنے کسی پروڈکٹ کو لانچ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی ہم اپنی پنس کو کریٹ کر کے پنز آپ ویڈیو کی شکل میں ہے یا امیجز کی شکل میں آپ اس کو اپلوڈ کر سکتے ہیں. تو وہ پھر ہم آرگنائز کہاں کرتے ہیں, ہم اپنے بورڈز بناتے ہیں اپنے پروفائل میں جا کے اور وہاں جا کے ہم اپنے ان بورڈز میں اپنی ساری جو پنز ہیں ان کو آرگنائز کرتے ہیں. اور پھر تاکہ جو یوزرز ہیں جن کو آپ کی پروڈکٹس اچھی لگی ہیں تو وہ ایزیلی آپ کے پیج پر جائیں اور وہاں پہ جا کر جو آپ کی جو پنز ہیں اس کو ایکسپلور کر سکیں اور ان کے لیے بہت ایزی ہو آپ کی جو پنز ہیں ان کو ایکسپلور کرنا, کیونکہ آپ نے ان کو بورڈ میں آرگنائز کیا ہوا ہے اور آپ نے ہر ایک جو کیٹیگری ہے اس کو آپ نے ڈفرینٹ کیا ہوا ہے بورڈز کی شکل میں. تو جی یہ تو تھی پنٹرسٹ کی بات کہ پنٹرسٹ میں کیا کیا ہوتا ہے. تو اس ویڈیو سے آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا کہ پنٹرسٹ میں ایکچولی ہوتا کیا ہے اور اس کو ہم یوز کیوں کر سکتے ہیں. نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گی, سائٹ پہ جا کے بتاؤں گی کہ ہم اس کا اکاؤنٹ کیسے کریٹ کر سکتے ہیں اور وہاں پر جا کر کیا کیا کیٹیگریز ہیں جن کے بارے میں بھی میں نے آپ کو بتایا, اور اس کو پنز کیسے کریٹ کر سکتے ہیں اور اس کے بورڈ کریٹ کرتے ہوئے اس میں پنز کو اپلوڈ کیسے کر سکتے ہیں. تو آئی ہوپ آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک بھی ضرور کریے گا اور شیئر بھی ضرور کریے گا اور سبسکرائب کریے گا اور بیل کی آئیکن کو بھی ضرور پریس کریے گا تاکہ آپ کو میری جو لیٹسٹ ویڈیوز ہیں اس کا نوٹیفیکیشن آپ ملے اور آپ میری جو ویڈیوز جو ہیں ان کو ضرور چیک کریں. نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ.